वेलकम बैक नाजरीन। दिफा पाकिस्तान कौंसिल के लॉन्ग मार्च के हवाले से बात हो रही है, तो इस वक्त हमारे साथ लाइन पे हैं दिफा पाकिस्तान कौंसिल के ताहर अशरफी। हम उनसे बात करते हैं और आपको जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी ताहर अशरफी साहब, कैसी तबीयत है आपकी? खैरियत से हैं? अल्लाह का करम है, आप ठीक हैं फैसल साहब? जी बहुत शुक्रिया। ताहर अशरफ साहब, ये बताइएगा कि आपने बहुत ही अच्छा काम किया कि जो पाकिस्तान की आवाम जो है वो इस वक्त सोच रही है कि कोई ऐसी कुव्वत जो है वो बाहर निकले जो इनको इंसाफ दिला सके, और ये वहद आपका लॉन्ग मार्च था जो कि जिसमें किसी किस्म का तशद्दुद नहीं था, एक शीशा नहीं टूटा, एक सिग्नल नहीं टूटा, और इंतहाई अमन व अमान के साथ जो इस्लामाबाद जा पहुंचा। आप ये बताइएगा कि अब कोयटे से जो कल शुरू हो रहा है, इस हवाले से आप क्या कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंशाअल्लाह ये भी पुरअमन लॉन्ग मार्च होगा। 2 दिन का ये लॉन्ग मार्च है कोयटा से चमन तक, और हम ये बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान की अवाम हुक्मरानों के इस फैसले में शरीक नहीं है, और इंशाअल्लाह वो वक्त बड़ा करीब आएगा कि जब हुक्मरानों को अपना ये फैसला वापस लेना होगा कि हम अपने मुसलमान भाइयों के खून के बहाने में शरीक ना हों और इनसे अलहदा होकर हम अपना किरदार अदा करें। तो हम कर रहे हैं और इंशाअल्लाह इसमें हम कामयाब होंगे। अच्छा ताहर अशरफ साहब, आपने मुस्लिम लीग नून और दूसरी तहरीक इंसाफ दीगर जमातों को दावत नहीं दी? हमने सबको दावत दी, बार बार दावत दी, लेकिन इनकी मजबूरी है कौम को दिखाने के लिए आपस में हाल में ये अमेरिका के साथ मुफाहमत में सारे शरीक हैं, और उस मुफाहमत की वजह से ये बेचारे जो हैं बेबस हैं, और हमारे मिशन और काज को सच्चा समझने के बावजूद हमारे साथ सिर्फ इसलिए शरीक नहीं होते कि कहीं अमेरिका बहादुर नाराज ना हो जाए। अच्छा ताहर साहब, ये देखिएगा कि बातें तो ये बहुत ज्यादा करते हैं, बड़े बुलंद बांग दावे करते हैं, अमेरिका के खिलाफ बयानात देते हैं, लेकिन आपके लॉन्ग मार्च में शामिल नहीं होते। अगर ये वाकई है, हम भी कोई अमेरिका को तबाह नहीं करना चाहते, हम भी अमेरिका से यही कहना चाहते हैं कि हम आपके साथ बराबर की दोस्ती रखना चाहते हैं, हम सफारती रखना चाहते हैं, अमेरिका हमारा दोस्त बने, हमारा आका ना बने। लेकिन बस ये है, सियासतदान हो या हुकूमत हो, इन सब के यहाँ उसकी जो हैसियत है वो आप इक़्तिदार दिलवा है, जो है पता नहीं उसका यकीन है कि नहीं, लेकिन तसव्वुर अमेरिका के बारे में ये है कि वही इक़्तिदार देता है, वही छीन लेता है। अच्छा ताहर उसको नाराज करना चाहते हैं। अच्छा ताहर अशरफ साहब, ये बताइएगा कि जो मौजूदा हालात हैं, आपका लाहौर से इस्लामाबाद तक का मार्च जो है वो बड़ा कामयाब रहा, बड़ा पुरअमन रहा, लेकिन कोयटा में जो पुरतशद्दुद वाकयात हो रहे हैं, जो धमाके हो रहे हैं, उस सूरत में आप किस नजर से देखते हैं कि ये बहुत अफसोसनाक है, बहुत ही अफसोसनाक है, और हम इनकी मजम्मत करते हैं। हेलो जी जी जी, मुझे आपकी आवाज आ रही है। मजम्मत करते हैं, और हम समझते हैं कि ये पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने वाली वो कुव्वतें हैं तो लगी हुई है, और इसका एहसास जुडिशरी को भी होना चाहिए, इसका एहसास सियासतदानों को भी होना चाहिए, इसका एहसास मजहबी कुव्वतों को भी होना चाहिए, और मुल्क में जो इदारे मुल्क के इस्तेहकाम के लिए काम कर रहे हैं उनको लेट डाउन करने की बजाय उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए। ताहर अशरफ साहब, ये बताइएगा कि नेटो सप्लाई के हवाले से आप कौन सा ऐसा तरीका अख्तियार करेंगे कि देखिए नेटो सप्लाई जारी करने के बावजूद जो है वो ड्रोन हमले भी हो रहे हैं, दहशत गर्दी भी हो रही है, तो आपने कोई ऐसी स्ट्रेटेजी अख्तियार की है जिससे कि ये नेटो सप्लाई जो इसको रोका जा सके? हम तो नेटो सप्लाई के रूट पर बैठ रहे हैं, अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं, हम मुसल्लह कुव्वत नहीं है, ना ही हम मुसल्लह अंदाज इख्तियार करना चाहते हैं, और पाकिस्तान के आइन और कानून में रहते हुए जो हमारा हक है एहतजाज का वो कर रहे हैं, और अगर ये बात नहीं आएंगे तो हम एक और लॉन्ग मार्च करेंगे इस्लामाबाद की तरफ, और इस्लामाबाद के डी चौक को जिसे हमने आजादी चौक का नाम दिया है, हम उस वक्त तक वहां बैठेंगे जब तक हुक्मरानों की रुखसती नहीं हो जाती, और पाकिस्तान में अमरीकी गुलामों की बजाय मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों की हुकूमत नहीं आ जाती।
یہ بتائیے گا طاہر اشرفی صاحب کہ سپریم کورٹ بھی جو ہے احکامات جاری کرتی ہے اور آج بھی انہوں نے احکامات جاری کیے کہ ہم یہ جو لاپتہ افراد ہیں اس کے خلاف جو ہے اگر وہ برآمد نہ کیے گئے یا ان کو عدالت میں پیش نہ کیا گیا تو کمانڈنٹس کے خلاف جو ہے نا کارروائی کی جائے گی، لیکن امپلیمنٹ تو گورنمنٹ نے کرنا ہے۔ سپریم کورٹ آرڈر دیتی ہے، اس کو مانتی نہیں ہے گورنمنٹ۔ سپریم کورٹ کو بھی ریڈ ٹکٹ کا زیادہ شوق ہے جی، اور سپریم کورٹ بھی چاہتی ہے کہ وہ خبروں میں رہے۔ حقائق کی دنیا سپریم کورٹ کو بھی دیکھنی چاہیے اور لاپتہ افراد جہاں گئی ہیں انہیں آنا چاہیے، لیکن اگر کوئی بندہ کسی ایجنسی یا ادارے کے پاس نہیں ہے تو وہ کہاں سے لائیں گے؟ تو میرا خیال ہے چیف جسٹس صاحب کو بھی سیاست کرنے کی بجائے اور اپنے فیصلوں سے، ان کے فیصلوں سے سیاسی عدالت نظر آئے، اس کی بجائے عدلیہ کے فیصلوں پر توجہ دینی چاہیے۔ طاہر اشرف صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا شمولیت کا۔ اوکے ناظرین، آپ نے دیکھا کہ دفاع کونسل پاکستان کے طاہر اشرفی صاحب کا یہ کہنا تھا کہ جمہوریت پسند اور ترقی پسند افراد کا یہ فرض بنتا ہے کہ رجت پسند، متشدد اور ظالم قوتوں کے خلاف اس وقت تک جد و جہد جاری رکھیں جب تک اس سرزمین پر انسان دوستی اور انصاف نہیں آ جاتا۔ یہ پھر ایک بات انہوں نے اور کہی ہے سپریم کورٹ کے حوالے سے، لیکن ٹھیک ہے یہ ان کی اپنی سوچ ہوگی۔ اس وقت واحد سپریم کورٹ ہے چیف جسٹس آف پاکستان افتخار محمد چودھری، جو کہ اپنے تئیں بھرپور کوشش کر رہے ہیں، نہ انہیں دن کی فکر ہے نہ رات کی فکر ہے، کبھی وہ اسلام آباد ہوتے ہیں اور کبھی وہ کوئٹہ ہوتے ہیں۔ ان کی کوشش ہے کہ پاکستان میں انصاف کا بول بالا ہو، اور اس انصاف کے بول بالا کرنے کے لیے وہ اپنے دن رات ایک کیے ہیں۔ لیکن آج اس عوام کو بھی، ہمارے پاکستان کی عوام کو بھی وہ کردار ادا کرنا ہے جو انہوں نے۔ ناظرین، ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، کون سا بول رہے ہیں اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ جی انجم بول رہا ہوں گجرانوالہ سے۔ جی انجم صاحب، یہ دفاع پاکستان نے جو نامہ کیا تھا بڑا اچھا کیا تھا۔ جی جی چند ایک سوالات ہیں، آپ اگر کائنڈلی ان کے لیڈران سے طاہر اشرف صاحب یا ان سے لے لیں جی جی کہ حضور والا آپ نے لانگ مارچ تو کر لیا، اچیو کیا کیا آپ نے، حاصل کیا کیا؟ ٹھیک ہے، آپ نے میری نظر میں ایک کام یہ کیا ہے کہ آپ نے حکمرانوں کا ریٹ جی جی مگر بھی طاقتوں کے سامنے بڑھا دیا ہے۔ دیکھیں یہ مولوی حضرات ہمیں جینے نہیں دے رہے، جی جی ہم آپ کے خیرخواہ ہیں، تو جناب ہمیں حکومت کرنے دیں، ہمیں عوام کو ذلیل کرنے دیں، عوام کو مارنے دیں، خون چوسنے دیں۔ تو جناب یا تو یہ جا کے 20,000 30,000 بندے اسلام آباد میں بیٹھ جائیں اس وقت تک جب تک حکمرانوں کو یہ باہر نکال نہیں کرتے اور نیا الیکشن نہیں کرواتے۔ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ ان لوگوں کا، ان لیڈران کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے انتہائی پرامن لانگ مارچ کیا ہے، اور دوسری سیاسی جماعتیں جب بھی لانگ مارچ کرتی ہیں میرے بھیا، آپ دیکھتے ہیں کہ غریب لوگوں کی جائیدادیں جلا دی جاتی ہیں، کسی کی گاڑی جلا دی جاتی ہے اور حکومتی املاک کا نقصان کیا جاتا ہے۔ آپ بتائیں اس کا کس کو فائدہ ہوتا ہے؟ ان کو بھی کیا ایسا کرنا چاہیے؟ نہیں، میں آپ کی یہی تو اصل میرا مقصد ہے کہنے۔ دیکھیے میں نے کئی دفعہ آپ کے پروگراموں میں پہلے بھی کہا ہے جی جی کہ برا نہ بنائیے گا، یہ سیاستدان جو ہے نا ہمارے، یہ بیسیکلی زیادہ تر، میں سب کی بات نہیں کر رہا، میں میجورٹی کی بات کر رہا ہوں، کہ سوائے تفرقہ پھیلانے کے، لڑائیاں اور نفرت پھیلانے کے کوئی کام نہیں ہے۔ آج یہ دینی جماعتوں نے جو اپریشیٹ کرتے ہیں، آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، ہم بھی کرتے ہیں، انہوں نے ایک ان کا توڑے بغیر احتجاج کیا۔ میں یہی عرض کر رہا ہوں، یہی 40,000 بندہ جا کے وہاں اسلام آباد کیوں نہیں بیٹھتا؟ اسلام آباد بیٹھے اپنی قسمت کا فیصلہ خود کریں۔ جب آپ دیکھ لیں کہ نیٹو سپلائی میں 40,000 ڈرون حملے سارے ملا کے، دہشت گردی ملا کے 40,000 پاکستانی بچے تھے نا جی، میرے اور آپ کے مائیں بہنیں بیٹیاں بچے تھے، جی جی ارے مر گئے۔ مجھے آپ میڈیا والوں سے سوال ہے، آپ صرف یہ تو پوچھ لیں حکمرانوں سے، یہ وزیر اطلاعات سے قمرالزمان کارا سے پوچھیں یا رحمان ملک صاحب سے پوچھیں کہ بھائی ہمیں دہشت گردوں کے نام تو بتا دو جو مارے گئے، اور جو ایک بے گناہ مرتا ہے۔ آپ دیکھیے کہ آپ کے ہمسایہ ملک کا شاہ رخ خان ایک ایکٹر ہے، اس کے کہنے پہ امریکن گورنمنٹ نے معافی مانگی ہے۔ خدا کے لیے یہ ہماری عوام کو سوچنا چاہیے کہ غیرت مند، دلیر اور آنےسٹ اور ڈیڈیکیٹڈ لوگوں کو آگے لے کے آئے اور اپنے عزت کو بحال کرے ایز اے قوم،
ऐसे हमें दुनिया में जलील ना कर दें, क्योंकि मैं और आप वोट डाल के अपने लीडर चुनते हैं जो हमें बेचते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपने देखा कि हमारे एक भाई जो है उनका ये कहना है कि आज हमारी आवाम को गैरतमंद लोगों को सामने लाना चाहिए, लेकिन वो गैरतमंद लोग कहां से आएंगे? उनका चुनाव भला आखिर यही पार्टियां जो हैं, क्या हम लोग बरादरीइज्म से बाहर नहीं निकल सकते? क्या ये जो अगर कुछ लोग जो हैं वो मुंतखब हो जाते हैं और उसके बाद वो ऐवानों में चले जाते हैं और उसके बाद एक बार फिर लोटाइज्म शुरू हो जाता है, वही लोग बिकते हैं। आजाद लोग भी आप देखें जो जीतते हैं, जीतने के बाद वो लोटे बन जाते हैं। यहां तो पार्टियों के लोग भी लोटे बन जाते हैं। तो यही किरदार अदा करना है अवाम को। अवाम खुद ही सवाल करती है और खुद ही उसका जवाब जो है वो हुक्मरानों से मांगती है। तो हुक्मरान कहां से जवाब देंगे? तो नाज़रीन, हमारे साथ एक और कॉलर है, इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। जी अस्सलाम वालेकुम जी। मेरे भाई अस्सलाम वालेकुम। मेरा ख्याल है नाज़रीन। जी अस्सलाम वालेकुम जी। जी कौन साहब हैं और कहां से बोल रहे हैं? जी काशिफ से बात कर रहा हूँ, लाहौर से। जी जी काशिफ साहब। अच्छा, बहुत आपने अभी बात कर रहे थे कि दिफा पाकिस्तान ने जो लॉन्ग मार्च किया है, यकीन मानने ठीक है, थोड़ी बहुत इन लोगों ने एफर्ट की है, लेकिन जब हम लोग देखते हैं ना कि जब ये लोग निकलते हैं ना, जी जी जी, पूरी जीडी रोड के ऊपर बिलीव करें, हर बंदा डिस्टर्ब था, हर बंदा इनको बुरा भला कर रहा था यार, हर बंदा तंग है रोटी पानी से। ये लॉन्ग मार्च से किसको फायदा हुआ? सिर्फ और सिर्फ रेट बढ़ा गवर्नमेंट का, सिंपल, और कुछ नहीं है। आम बंदे मेरे भाई आप बताएं कि आप अवाम हैं, कौन सा ऐसा तरीका अख्तियार किया जाए जिससे कि हुकूमत जो है उसको असर हो? आप बताएं, आप क्या सजेशन देते हैं? मैं सिंपल सी बात करता हूँ, हम लोगों ने तरीफ शहर की बात कर रहे थे ना, हम लोग जब यहाँ पे बैठे हैं लाहौर में, ये सारी अवाम को इकट्ठा करता है, जितना लंबा ये लॉन्ग मार्च था उस हिसाब से ये उनको मोटिवेट करते, लोग वहाँ पहुंच जाते, एक टारगेट पॉइंट देते, ना जाते लंबियां लाइनें लगा के ना जाते जहाँ पे दहशत गर्दी खतरा हो, बम ब्लास्ट हो, ये टारगेट दें, एक दिन का टाइम दें, सारे लोग वहाँ पहुंचे, वहाँ पहुंच के गवर्नमेंट के सामने धरना दें, उनको जान तब छोड़ें, वो चौक की जान तब छोड़ें जब वो गवर्नमेंट इस मुल्क से हमारे जो अवाम की जान वो छोड़ दे। तो सिंपल सी मैं आपको दूसरी बात कह दूं, ये जो सिस्टम जो आप बातें कर रहे हैं ना, इन सब सियासतदानों ने इस कौम को तकसीम किया हुआ है। जितनी जमातें हैं आप समझ लें, ANC, PPP, PM, जितनी जमातें कर लें, सब ने अपने वर्करों को तो बैठे नहीं देते, खुद एक जगह बैठ के मिलकर बांध कर खा रहे हैं। सारी सियासत जमातें इस वक्त गवर्नमेंट में है ना, मुझे बताएं, एक पीटीआई के अलावा बाकी सब जमातें पार्लियामेंट में बैठी हुई है ना। ठीक कह रहे हैं। तो वो मिल के पूरे पाकिस्तान के मसाइल हल नहीं कर सके, बल्कि कई गुना डबल मसाइल कर दिए। इट मीन्स कि ये सारे लोग तो मतलब पागल हैं, ये लोग तो सिस्टम को किस तरीके से भी हल नहीं कर सकते, इस जो मसाइल हैं इनको तो हल नहीं कर सकते। बहुत बहुत शुक्रिया जी आपका कॉल करने का। नाज़रीन देखें, अवाम इस वक्त परेशान है। मैं बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हूं अपने उन नाजरीन का जो हमारा प्रोग्राम देखते हैं, हमें सजेशन देते हैं, लेकिन इसके साथ साथ मैं ये भी कहूंगा कि आप लोग अपने मसाइल और जो किसी किस्म के भी रिमार्क्स देना चाहते हैं, जो आपकी तजावीज हैं, हमारी स्क्रीन के ऊपर जो है वो हमारा नंबर चल रहा होता है। आप प्रोग्राम के बाद में भी हमारे प्रोग्राम के प्रोड्यूसर जावेद साहब को फोन करके ये अपनी तजावीज दे सकते हैं। लेकिन एक बात जो मैं आपसे बार बार कहूंगा वो ये कि आप लोग जब इतने ज्यादा तंग हैं, आप परेशान हैं, एक तरफ तो आप ये कहते हैं कि इन लोगों को बाहर निकलना चाहिए और वहां पर धरना देना चाहिए, दूसरी तरफ हमारे ही भाई कहते हैं कि आप लोगों के निकलने से जो है वो सड़कें ब्लॉक हो जाती हैं, और जब सड़कें ब्लॉक होती हैं तो 100 लोग ऐसे लोग बेशुमार, हमारी माएं बहनें बेटियां बुजुर्ग जो हैं, जो बीमार होते हैं, वो एम्बुलेंसों पे उनको ले जाना होता है, एम्बुलेंसें उसमें रश में फंस जाती हैं। तो अब उसके लिए कौन सा ऐसा रास्ता इख्तियार किया जाए? अगर जुलूस निकाला जाए, लॉन्ग मार्च किया जाए तो तब भी वो नुकसान है, अगर ना किया जाए तो कौन सा ऐसा रास्ता है जिसको निकाल के तो हम लोग। नाज़रीन हमारे साथ एक और कॉलर है, हम उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम जी मेरे भैया कौन साहब हैं और कहां से बात कर रहे हैं? जी अरुण साहब। ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਲੋਨ ਮਾਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸਲੇ ਕੁਝ ਬਣੇ, ਜੀ ਜੀ ਸਾਰੇ ਲੋਨ ਮਾਰਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੌਂਸਲਾਂ ਦੇ
कैदी नूं मारन पेश करदा जे लाहौर तो तोड़े इस्लामाबाद तक गए जी जी कोई जीटी रोड पे एक ट्रैफिक भी जाम नहीं हुई लोकल ट्रैफिक कोई एमएनएस कोई मरीज किसी नूं तकलीफ नहीं हुई किसी दुकानदार नूं तकलीफ नहीं हुई बाकी ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਨੌਜਵਾਨ ਸੀ ਯੰਗ ਸੀ ਦਲੇਰ ਸੀ ਲੜਨ ਵਾਲੇ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਮਾਂਡਰਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਹਿਕਮਤ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਥੱਲੇ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਲੋਮਾਂ ਕਾਮਯਾਬ ਕੀਤਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਲੜਨ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਮੈਂ ਵੀ ਦਿਖਾਈ ਕੌਂਸਲ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕਾਰਕੂਨ ਹੈਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਵੇ ਇਹ ਕੁਛ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਇਹ ਕੁਛ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮਿਲਣ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਾਣ और सानू आदे सारे देश हारून साहब मैं यही कह रहा हूं कि देखें आप जवान हैं आप दिफा पाकिस्तान कौंसिल के मेंबर भी हैं तो आज आपने इस कौम को यकजा करना है आज आपने हमारे भाइयों को बुजुर्गों को बहनों को बेटियों को बाहर निकालना है ताकि वो निकलें और निकल के इस पाकिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला करें इंशाअल्लाह साड़ी सब जान मुल्क वास्ते कुर्बान है लेकिन इंशाल्लाह जो दूजे भाई गल करते पे तरीके साहब भी दौड़ गई नून लीग भी दौड़ गई कई फेडरल मांगलों पे भी दौड़ गई मार्च को फिर मार्च इतना तरीकी होया तो इन्नी आवाम सी माशाल्लाह जो सी गर्मी के बावजूद इस्लामाबाद अपने जरा मेन थोड़ा टारगेट स्थान मलकन गया नहीं दाखिल होता इंशाल्लाह उत्थे तक असी गए और उत्थे रिकॉर्ड करा दे बिल्कुल तरीके वापस भी आए नहीं जी ये बात तो जो है वो अप्रिशिएट की जाती है कि आपका जो लॉन्ग मार्च था उसमें कोई नुकसान नहीं हुआ और इंतहाई पुरअमन लॉन्ग मार्च था बहुत शुक्रिया जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन देखें मुख्तलिफ आरा आती हैं और लोग जो हैं वो ज्यादातर ये कह रहे हैं कि ये वहद लॉन्ग मार्च था जिसमें किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं हुआ लेकिन अवाम को आज उठना है अवाम को ये सोचना है अगर वो घर में बैठे रहेंगे तो कभी भी उनकी तकदीर का दुरुस्त फैसला नहीं होगा घर बैठ के कभी फैसले नहीं होते अब आगे इलेक्शन भी आ रहे हैं और इन इलेक्शनों में आपने ही सोचना है इस अवाम ने सोचना है पाकिस्तान की अवाम ने सोचना है कि वो इस इलेक्शन में अपने वोट का दुरुस्त इस्तेमाल करें क्योंकि अगर आपने अपने वोट का दुरुस्त इस्तेमाल नहीं किया तो वही हुक्मरान दोबारा आ जाएंगे जिनकी वजह से आज पाकिस्तान में अफरात ज़र बढ़ चुका है आज पाकिस्तान में गैस दस्तयाब नहीं आज पाकिस्तान में बिजली नहीं है आज हम भीख मांगने के लिए मजबूर हैं आज हमारी हुकूमत के जो बड़े बड़े लीडर हैं नाम नेहाद लीडर हैं जो अपने आप को कहते हैं कि हम असल रहनुमा हैं लेकिन वो रहनुमा नहीं वो तो अमेरिका के दोस्त हैं वो तो अमेरिका के यार हैं जो कि अमेरिका के ऑर्डरों पे चलते हैं अमेरिका जो चाहता है वो करते हैं वो तो यहां तक कि सिर्फ एक ड्रामे के लिए कहते हैं कि 17 दिन हमने नेटो सप्लाई बंद रखी लेकिन उस नेटो सप्लाई को बंद रखने का क्या पाकिस्तानी कौम को कोई फायदा हुआ पाकिस्तानी कौम को कोई फायदा नहीं हुआ बड़ी बातें चल रही थी कि पाकिस्तान का ये एग्रीमेंट हो रहा है कि जो भी नेटो सप्लाई का कंटेनर गुजरेगा उसके सिले में हमें $5,000 दिया जाएगा लेकिन क्या हुआ उसके बाद यही हमारी हुकूमत है जो कि झुक गई और ऐसी झुकी कि उसके बाद आपके सामने ये सब नाज़रीन हमारे साथ एक कॉलर है हम उनसे बात करते हैं जी अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम जी मेरे भाई कहां से बोल रहे हैं और क्या नाम है आपका जी मैं कराची से बोल रहा हूँ मेरा नाम तैमूर खान है जी तैमूर खान साहब जी हाँ ये कि आवाम को भी निकलना चाहिए इसे हुक्मरानों से हम लोग बहुत तंग हो गए इसलिए ये लॉन्ग मार्च में अगर ये भी इसी तरह मुखलिस हो जाए तो तब फायदा है अगर मुखलिस ना हो तो कोई फायदा नहीं है तैमूर साहब आप बताइएगा कि आप कराची के रहशी हैं कराची के जो हालात हैं उसमें यानी आप लोग अगर कोई एक सही कदम उठाना भी चाहें तो वहां पर जो दो बड़ी सियासी जमातें हैं वो कत्ल गारत कर देती हैं देखो यही दोनों सियासी जमात अपने फायदे के लिए इतना कत्ल गारत हो रहा है अगर आज इनको ये फिक्र होता कराची के लिए तो इतने लोगों नहीं मरते कराची के हर गली में हर एक गली में लोग मर रहे हैं तो किसी को कोई परवाह नहीं है हर कोई अपनी सियासत चमकाने के लिए खाली ये गिनती लगा लेते कि मेरे 10 कारकुन मरे हो कहते मेरे 20 मरे आखिर मरे कौन ये करीब मरे ऊपर वाले तो अपने सीटें बना के फिर बैठ जाते तैमूर साहब आप क्या समझते हैं कि कौन ये सारी दहशतगर्दी का जिम्मेदार है ये सारी दहशतगर्दी का जिम्मेदार जो तीनों सियासी जमात जो कराची में यही है और कोई नहीं है तो फिर आप इन्हीं को वोट देते हैं
नहीं, हम इनके बिल्कुल वोट नहीं देंगे। नहीं, आप हमेशा कहते हैं कि नहीं वोट देंगे और फिर उन्हीं को वोट देते हैं। बिल्कुल, जब हमने ये कत्ल गारती बिल्कुल देखा, अभी हम लोगों ने बस किया हुआ है कि किसी को भी वोट नहीं देंगे। अगर ये दिफा पाकिस्तान वाले अगर सही निकले, मुखलिस बनेंगे, तब इनको देंगे, वरना इनको इनके अलावा किसी और को नहीं दे सकते। नहीं, आप क्या तवक्को करते हैं कि दिफा पाकिस्तान कौंसिल जो है, जिसने इतना बड़ा पुरअमन जो है लॉन्ग मार्च किया लाहौर से इस्लामाबाद, और कल वो कोयटा से शुरू करने वाले हैं जो कि चमन तक जाएगा, तो उसमें भी इसी तरह पुरअमन होगा, तो ये तो वो लोग हैं जो कि पुरअमन है, तो इस हालत में क्या आप इनका साथ देंगे? जी हाँ, अभी पाकिस्तान को इसी तरह पुरअमन ही लोग चाहिए जो कि पाकिस्तान के दिफा कर सके। बाकी तो कत्ल तो ये कराची के अंदर तो हो रहे, अभी हमें कत्ल गारती तो नहीं चाहिए ना, हमें तो पुरअमन तरीके से चलना है ना। ये मुल्क जिस अंदाज से बना, इस मुल्क को हम लोगों ने बिल्कुल बिगाड़ के रखा हुआ है। तैमूर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन देखें, कराची से जो हमारे भाई एक कॉलर हैं, उन्होंने भी इस बात को महसूस किया है कि कराची में जो वाकयात हो रहे हैं वो उसके पीछे भी सियासी जमातें हैं। वहां के रहने वाले लोग खुद इस बात को तस्लीम करते हैं कि पांच सियासी जमातें अपनी सियासत चमकाने के लिए बेगुनाह लोगों को कत्ल करवा देती हैं। आखिर वो भी किसी का बेटा है, किसी का भाई है, किसी का बाप है, किसी की मां और किसी की बेटी है। ये कब तक ये वाकयात होते रहेंगे? कब तक अवाम की सादगी को लूटा जाता रहेगा? लेकिन ये अवाम बहुत परेशान। नाज़रीन, हमारे साथ एक और कॉलर है, हम उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी जी, कौन साहब हैं और कहां से बोल रहे हैं? फैसल तुरानी साहब, मैं आपका खातिम जावेद यूसुफ बोल रहा हूँ। जी जी जी, जावेद भाई कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? खैरियत है। ये आपका एक प्रोग्राम चल रहा है, सियासी जमातों के सताए हुए अवाम की भरपूर शिरकत। जी जी। पहला है तो ये है कि सियासी जमातों के रहनुमा सताए हुए नहीं होते। जी जी। वो तो दूसरों को सता रहे होते हैं। अरे दूसरी सियासी जमातों से सताए हुए के जितने भी रहनुमा हैं, जी जी, आप लैंड क्रूजर हैं, इनसे आप गनमैन, इनकी आप सिक्योरिटी, इनकी ये सारे लवाजमात, ये यूडिक्लोन लगा के जब घरों से निकलते हैं तो उसके बाद उनके लवाजमात, ये तो खत्म करवाए ना। आप ये सताए तो लोगों को तो वो सता रहे हैं। लेकिन जावेद यूसुफ साहब, बात ये है कि आप भी एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं, आपने इतनी जिंदगी 30-40 साल जो है वो सहाफत में गुजारे, आप ज्यादा बेहतर समझते हैं कि ये सियासी जमातों के जो ओहदेदार हैं, जो लीडर, इनका क्या किरदार है? किरदार मैं आपको बता देता हूँ। मैं एक बहुत बड़ा लीडर है, मैं उसका नाम नहीं लूंगा, मुझे एक दफा उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाने का, मजहबी लीडर है, और मुझे उसकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में लाहौर प्रेस क्लब में जाने का इत्तेफाक हुआ। मेरी ड्यूटी लगी तो वहां पे सब प्रेस कॉन्फ्रेंस जब खत्म हो गई तो मैंने उनसे, लीडर से पूछा कि इस्लाम में तस्वीर का तस्वुर क्या है? कह रहे हैं मैं आपका सवाल नहीं समझा। मैंने कहा इस्लाम में तस्वीर का तस्वुर क्या है? कह रहे हैं सख्ती से ममनू है। मैंने कहा ये तस्वीरें लगी हुई हैं प्रेस क्लब में, 2-4 आप देख रहे हैं, इसके बारे में मेरा सवाल है आपसे। तो कह रहे हैं कि आप क्या कहना चाह रहे हैं? मैंने कहा मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जब आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है आप लोगों की, आप दूसरे सियासी लीडरों की, तो एक अलग दावतनामा आता है चीफ फोटोग्राफर के नाम। तो ये जब इस्लाम में इसका तस्वुर ममनू है तो फिर ये फोटोग्राफर का दावतनामा क्यों आता है? वो दावतनामा मैंने उनको दुरानी साहब जेब से निकाल के दिखाया, उसके बाद उन्होंने आंखें नहीं उठाई ऊपर। अब आप मुझे ये बताएं कि ये सियासी जमातों के सताए हुए अवाम की भरपूर शिरकत, सताए हुए अवाम है, ये सता ये रहे हैं। अच्छा जावेद यूसुफ साहब, ये बताइएगा कि दिफा पाकिस्तान कौंसिल का जो अवामी लॉन्ग मार्च था बड़ा पुरअमन रहा, आप इस हवाले से क्या देखते हैं, क्या समझते हैं कि आइंदा जो है, जो जिस तरीके से अवाम जो है वो बाहर निकल रही है और अवाम जो एक ऐसे शख्स को तलाश कर रही है जो कि हमारे मुस्तकबिल का रहनुमा हो और पाकिस्तान की तकदीर बदल दे? ये एक तयशुदा बात है। मैंने 44 साल अखबार नवीसी की है। मेरा तजर्बा ये है 44 साल के दौरान जितने भी हुक्मरान आए, सदर हो, वजीर आजम हो, वज़ीर आला हो, गवर्नर हो, एक से एक बदतर आया, एक से एक बदतर आया 44 साल में। जी जी। मतलब बेहतर कोई नहीं आया। एक चला गया, दूसरा उसको गालियां दे रहा है, वो उससे ज्यादा बदतर है। जरदारी चला जाएगा, इससे ज्यादा बदतर आएगा। वो चले गए, 3 वजीर आ गए आपके बिजली के,
کہ جی بجلی پانی 3 وزیر اور سب ایک رٹ لگا کے لائن سے نکل کے بار بار چلے گئے، کسی نے حکومت کو پیسے نہیں دیے۔ جاوید صاحب، آپ دفاع کونسل پاکستان کے لانگ مارچ کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جی، دفاع تو ان لوگوں کا ایک رول ہوتا ہے، ان کی سیاسی جماعتوں کا یا مذہبی جماعتوں کا، یہ ان کا یہ اس کو تو ہم دیکھتے ہی رہے ہیں، پتہ نہیں کتنی نظروں سے دیکھتے رہے کہ 40 سال 45 سال سے یہ لانگ مارچ ہوتے رہے، لیکن کسی لانگ مارچ میں ان کا کوئی اتحادی وزیر، کوئی اتحادی وزیر اعلیٰ، کوئی اتحادی وزیر اعظم، کوئی اتحادی ایسا آدمی شامل نہیں ہوا جس کو آپ یہ کہہ سکیں کہ واقعی اس نے قربانی دی۔ ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب جاتے ہیں کوٹ لکھپت پہ، ایک نعرے لگاتے ہیں، 2 تقریریں کرتے ہیں اور واپس آ جاتے ہیں، ٹینٹ لگ گیا مینار پاکستان میں۔ یہ کیا ہے یار، یہ ڈرامے بازی ہے۔ اچھا جاوید صاحب، اس میں آخری بات آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اور وہ بات یہ ہے کہ دیکھیں میاں نواز شریف صاحب ہوں یا کوئی بھی ہو، وہ دعویٰ تو کرتے ہیں ان کے ساتھ، لیکن یہ اس کے باوجود ان کو ساتھ کیوں رکھتے ہیں؟ اور شیخ رشید کو انہوں نے ساتھ رکھا ہے۔ شیخ رشید ہی وہ شخص ہے جس نے ڈرون حملوں میں ساتھ دیا، اس وقت وہ مشرف گورنمنٹ میں تھے۔ تو آپ شیخ رشید کی اس سیاست کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ آپ نے شیخ رشید صاحب کا ذکر کیا، شیخ رشید صاحب ہی صحافت کو ختم کرانے والے ہیں اس ملک کے اندر۔ آپ کو شاید یاد نہیں، آپ اس پروفیشن میں اس وقت نہیں آئے ہوں گے کہ 4 اخبار جو پاکستان کے بند ہوئے تھے وہ میاں نواز شریف صاحب کے دور سے آپریشن شروع ہوا تھا، اور بے نظیر اور میاں نواز شریف کے آخری دور میں یہ آپریشن انہوں نے کمپلیٹ کروایا تھا، انہوں نے ہی شروع کروائے تھے۔ 6000 آدمی انہوں نے بے روزگار کروائے تھے۔ یا درانی صاحب، یہ کب تک آپ کو ہم کو فدو بناتے رہیں گے؟ ان کے اخراجات کون پورے کرتا ہے؟ ان کے کیا کاروبار ہیں؟ انہوں نے پاکستان ٹائم بند کرایا، انہوں نے امروز بند کرایا، انہوں نے مشرق بند کرایا، مجید نظامی کے کہنے کے اوپر نواز شریف صاحب نے کہ جی کیا ہے جی دوسرے آزادی صحافت پر لٹکتی ہوئی تلوار ہیں۔ جاوید بھائی، بہت بہت شکریہ ہمارے پروگرام میں شرکت کرنے کا۔ ناظرین، ہمارے ساتھ جاوید یوسف جو کہ ایک سینئر صحافی بھی ہیں، سیاسی تجزیہ کار بھی ہیں، میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے پرانے واقعات بھی بتائے۔ لیکن ناظرین، ایک بات ضرور میں آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ جب بھی ہمیں کال کریں تو ایک بات ضرور ملحوظ خاطر رکھیں کہ اس پروگرام کو ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں تمام دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہم لوگ جذباتی ہیں، ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ جب تکلیف پہنچتی ہے، جب سوئی چبھتی ہے تو چیخ تو نکل ہی آتی ہے، لیکن وہ لوگ بڑے صبر والے ہوتے ہیں جن کو اگر چوٹ بھی لگے، خنجر لگے یا سوئی چبھے تو وہ صبر کرتے ہیں، اور صبر دکھانا ہی آج کا کام ہے۔ ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کرنی کہ ہماری کسی بات سے کسی کی دل آزاری ہو، لیکن ان لوگوں کی دل آزاری سے ہمیں کوئی فرق نہیں ہے جو کہ آج ہمارے ملک کے حکمران ہیں اور ایسے حاکم ہیں جن کا کام روز ہمارے ملک میں بے شمار ایسی خواتین کو بیوہ کرنا ہے۔ وہ لوگ جو ہیں وہ مجرم ہیں اس بات کے۔ تو بات ہو رہی تھی ناظرین لانگ مارچ کے حوالے سے، تو جاوید یوسف نے بھی اس بات کی تائید کی ہے کہ یہ ایک اچھا قدم ہے۔ بالکل لانگ مارچ جو ہے وہ ہونا چاہیے، لیکن ایسے لوگ سامنے آنے چاہیے جو کہ واقعی ہی اس ملک کی تقدیر بدل دے۔ کون ہے جو اس ملک کی تقدیر بدلے گا؟ ہم نے ہی چناؤ کرنا ہے، ہم نے ہی ان لوگوں کو درمیان میں سے نکالنا ہے۔ تو آج یہ ہم لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ کس طریقے سے ہم کن لوگوں کو ووٹ دیں، اور ووٹ دینے کے بعد جو ہے وہ ان لوگوں کا چناؤ کریں جو آئیں۔ کیوں کہ آج عوام یہ دیکھتی ہے کہ وہ اگر اپنے ووٹ کا درست استعمال بھی کرتے ہیں اور ان کی نظر میں ایک شخص جو بالکل صاف ستھرا ہے، جس کے اوپر کرپشن کا کوئی چارج نہیں ہے، لیکن نہ جانے کیا ہوتا ہے کہ جیسے ہی وہ منتخب ہو کے ایوان میں پہنچتا ہے تو اس کے بعد وہ سیاسی جماعتیں جن کے پاس وزیر اعظم بننے کے لیے، وزیر اعلیٰ بننے کے لیے ووٹ پورے نہیں ہوتے، وہ ان لوگوں کو خرید لیتے ہیں۔ یہ لوگ کیوں بکتے ہیں؟ کیا وجوہات ہیں؟ اس کے پیچھے کون سے لوگ ہیں؟ کیا ان لوگوں کو بکنا چاہیے؟ اور وہی عوام جو ہے وہ بعد میں ترستی رہتی ہے، ان لوگوں سے ملاقات نہیں ہو پاتی۔ جب وہ ان کے دروازے پہ جاتی ہے تو دروازے پہ پتہ چلتا ہے کہ اندر سے چوکیدار کہہ دیتا ہے کہ صاحب کسی میٹنگ میں ہیں یا صاحب سو رہے ہیں۔
تو بات یہیں پر آ کے ختم ہوتی ہے کہ ہمیں آج اس بات کا بالآخر فیصلہ کر ہی لینا چاہیے کہ ہم نے اپنے ووٹ کا درست استعمال کرنا ہے، ہم نے قوم کو یکجا کرنا ہے، ہم نے ان بکھرے ہوئے لوگوں کو جو ایک اجتماع میں اکٹھے نہیں ہوتے، وہ لوگ بکھرے ہوئے ہیں اور وہ اس طریقے سے بکھرے ہوئے ہیں کہ اور پھر اس میں ناظرین میں آپ کو ایک بات اور بتاتا چلوں کہ آج یہی ایک روایت پڑ چکی ہے کہ ہمارے یہاں پر کچھ لوگ ہیں، ناظرین ایک کالر ہے ان کو لیتے ہیں اس کے بعد مزید بات کریں۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام بھائی جان۔ جی میرے بھائی آپ کا کیا نام ہے اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ میرا نام تجمل حسین ہے اور میں گجرانوالا سے بول رہا ہوں سر۔ جی تجمل صاحب بھائی یہی پیغام دینا چاہ رہے تھے کہ اتنا اچھا اور پرامن احتجاج جو ہے یہ پہلی دفعہ دیکھا ہے اور یہ پاکستان کے لیے بہت حق میں ہے۔ تجمل صاحب آپ ذرا اپنے ٹی وی چینل کی آواز، بہلائی کے لیے آپ تجمل صاحب اپنے ٹی وی کی آواز جو ہے وہ ذرا کم کر لیجئے گا تاکہ آپ ہماری آواز سن سکیں اور آپ کی آواز ہم تک آ سکے۔ جی جی فرمائیے گا۔ جی بھائی یہی کہنا چاہ رہے تھے کہ یہ اتنا پرامن احتجاج جو ہے یہ پہلی دفعہ دیکھا ہے اور یہ پاکستان کی بہلائی کے لیے ہے۔ تجمل صاحب آپ کیا کرتے ہیں؟ سب مسلمانوں کی بہلائی کے لیے۔ تجمل صاحب آپ کیا کرتے ہیں؟ جی بھائی میں سیل مین ہوں اور سیل مین ہوں۔ نہیں سیل مین ہے، آپ کی عمر کتنی ہے اور کب سے آپ یہ سیاسی جماعتوں کے اجتماع اور ان کے جلوس جلسے دیکھتے ہیں؟ بھائی میری عمر 24 سال ہے اور کافی دیر سے میں یہ دیکھ رہا ہوں، ان کے سیاسی جلسے وغیرہ دیکھے تو نہیں ہیں۔ بہت شکریہ میرے بھائی۔ ناظرین دیکھیں، سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ آپ لوگ ہمیں جب بھی کال کریں تو کال کرتے وقت اپنے ٹی وی کی آواز جو والیوم ہے اس کو کم کر لیا کریں، کیوں کہ اگر آپ والیوم کم نہیں کریں گے تو اس سے ڈسٹورشن پیدا ہوگی اور وہ ڈسٹورشن کی وجہ سے نہ تو آپ تک ہماری آواز درست پہنچ سکے گی اور نہ ہی آپ کی آواز جو ہے وہ ہم تک آئے گی۔ تو آپ ہمیں اسی طرح کال کریں، ہماری سکرین پہ جو نمبر لکھا ہوا ہے اس نمبر پہ کال کریں اور آپ ہمیں بتائیں۔ اس ناظرین میں بار بار آپ کو اپنے پروگرام میں یہ بھی کہتا جاؤں گا، ہمارا پروگرام جس کا نام کڑوا سچ ہے اس میں مختلف محکموں کے بارے میں بے قاعدگیاں، بدعنوانیاں اور کرپشن کے حوالے سے بھی اگر آپ کے پاس کوئی معلومات ہوں تو ناظرین آپ ہمیں بائی پوسٹ جو ہے وہ 95 ٹیپو بلاک گارڈن ٹاؤن، میں ایک دفعہ پھر ایڈریس دہرا دیتا ہوں، 95 ٹیپو بلاک گارڈن ٹاؤن کے ایڈریس پہ پروگرام کڑوا سچ کے حوالے سے وہ آپ بھجوا سکتے ہیں۔ تو ناظرین آپ کو اپنے پروگرام کے اختتام پہ یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ آج ہمیں اس بات کا تہیہ کر لینا ہے کہ ہم نے اس وقت تک یہ جنگ لڑنی ہے جب تک سورج طلوع نہیں ہو جاتا اور جب تک ہم اندھیروں کی طاقتوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تاریخ کے سینے میں دفن نہیں کر دیتے، کیونکہ آج ہمارا مقابلہ نہایت شفاق دشمن کے ساتھ ہے اور ہماری فتح کی واحد ضمانت اتحاد ہے۔ میں اپنے پروگرام کے آخر میں ایک شعر پڑھنا چاہوں گا کہ چاہتے ہیں سچائیاں مہرو وفا اور فو کمر، سب کے سب مارے گئے حرص و ہوس کی جنگ میں۔ ناظرین اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان فیصل درانی کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا، میرا اور ہمارے پورے ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔